हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला ने एक शख्स को मुस्कुराते देखा। अल्लाह, ये उनका तकवा था। वो शरीयत में मुस्कुराना मना नहीं है, ये उन लोगों का तकवा था। और अब तो मदर जी मुस्कुराने से बड़ी आगे गुजर गए हैं। आपने एक शख्स को मुस्कुराते देखा, आपने फरमाया तू पुल सिरात से गुजर गया है? उसने अर्ज की हुजूर नहीं। आपने फरमाया क्या तुझे पता है कि तू जन्नत में जाएगा कि जहन्नम में? उसने अर्ज किया हुजूर नहीं। आपने फरमाया फिर तू क्यों मुस्कुरा रहा है? हाँ जी, ये गफलत है। और गफलत गालिब है, भूल गए हम सारा कुछ। हमने मरना है, मर के दोबारा उठना है, हमने कब्र में जाना है, हमने हश्र में जाना है, हमने हिसाब देना है, हमने पुल सिरात से गुजरना है, हमने अल्लाह के हुजूर पेश होना है, हमें हमारे कियों पर पूछा जाएगा, हमें अपनी रात का हिसाब देना पड़ेगा, हमें अपने दिन का हिसाब देना पड़ेगा, कहां से कमाया कहां पे लगाया, हिसाब देना। लेकिन क्या है, महबूब पहले फरमा गया। आपने फरमाया सयाती ज़मानुन अला उम्मती युहिब्बूना खम्सा व यनसौना खम्सा। फरमाया अनकरीब मेरी उम्मत पर वक्त आने वाला है, 5 को याद रखेंगे, 5 को भूल जाएंगे। पहला फरमाया युहिब्बूना दुनिया व यनसौना आखिरा, दुनिया से मोहब्बत रखेंगे, आखिरत को भूल जाएंगे। और मैं कहता हूं हजरत, इससे बड़ी, मैं मुसाफिर आदमी हूं और मेरे अपने घर का भी यही हाल है, इससे बड़ी दुनिया से दिल लगाने की और बड़ी कोई दलील नहीं होगी। हजरत, जहां बैठ के हमने पेशाब करना है, जहां बैठ के हमने पखाना करना है, जहां बैठ के हमने अपने अंदर की गंदगी निकालनी है, क्या किसी डॉक्टर ने नया नुस्खा बता दिया है कि अगर आप वॉशरूम में महंगी सी टाइलें लगाएंगे तो सिलसिला आसानी से हो जाएगा? नहीं। क्या हुआ है, हमने दुनिया से दिल लगा लिया है। उसका नतीजा क्या निकला है कि आज हमारे वाशरूमों में हजरत जी लाखों की टाइलें लगी हुई हैं। आज हमारे वाशरूमों में लाखों की टाइलें लगी, लेकिन वो कब्र जहां जाना है, जहां रहना है, भाई यहां किसी बैठे बंदे को कब्र से इनकार तो नहीं है? अगर है तो चलो उससे भी कोई बात कर लेते हैं। मानते हो सारे के कब्र में जाना है, फिर तैयारी क्यों नहीं? जहां कोई अल्लाह सबको लंबी जिंदगी दे, जहां हजरत जी अगले लम्हे का पता कोई नहीं, जहां इतना भी पता नहीं कि आज रात भी मैंने इस घर में सोना है कि नहीं सोना, हजरत उसके लिए तैयारी तैयारी तैयारी। लेकिन जिसके लिए पक्का पता है जाना है जाना है जाना है, तो महबूब पहले क्या फरमा गए, युहिब्बूना दुनिया व यनसौना आखिरा, दुनिया से मोहब्बत रखेंगे, आखिरत को भूल जाएंगे। अल्लाह कुरान में अल्लाह ने कहा था वल्लाखिरतु खैरुम व अबका, आखिरत खैर वाली भी है, आखिरत हमेशा रहने वाली भी है। लेकिन क्या होगा, युहिब्बूना दुनिया व यनसौना आखिरा। फिर आगे जी, व युहिब्बूना माला व यनसौना हिसाब, माल से तो बड़ी मोहब्बत करेंगे लेकिन हिसाब को भूल जाएंगे। हजरत इब्राहिम बिन अदहम को ना किसी बंदे ने 1 लाख दिरहम पेश किए, आपने लेने से इनकार कर दिया। उसने अर्ज़ की हुजूर ये हलाल के हैं? आपने फरमाया मुझे भी पता है हलाल के हैं, लेकिन मैं 1 लाख दिरहम का हिसाब नहीं दे सकता। फरमाया क्या होगा, वयुहिब्बूनल माला व यनसौनल हिसाब, माल से मोहब्बत करेंगे, हिसाब को भूल जाएंगे, किसका हिसाब भी देना है। और मैं जी किसी की बात नहीं करता, अपनी करता हूं। अगर उसने इस वेस्ट कोट का भी पूछ लिया ना, मैं तो इसका भी जवाब नहीं दे सकता है। इसलिए भाई ध्यान रखना। फिर आगे वयुहिब्बूनल खल्का व यनसौनल खालिक, मखलूक से तो मोहब्बत करेंगे लेकिन खालिक को भूल जाएंगे। बीवी से मोहब्बत, बेटे से मोहब्बत, बहन से मोहब्बत, माँ से मोहब्बत, बाप से मोहब्बत, बहन से मोहब्बत, लेकिन जिसने सारा कुछ दिया उसको भूल गए, उसको भूल गए। अल्लाह कुरान इस चीज से मना नहीं कर रहा कि आपने बीवी से मोहब्बत नहीं करनी। अल्लाह इस बात से, अल्लाह का रसूल इस बात से मना नहीं कर रहा कि आपने बेटे से मोहब्बत नहीं करनी, आपने बेटी से मोहब्बत नहीं करनी, बल्कि वो कह रहा है मोहब्बत सब से करनी है। लेकिन हो क्या कि इन सब की मोहब्बत पर मेरे और मेरे महबूब की मोहब्बत गालिब हो जाती है। कुरान का तकाजा ये है। कुरान हरगिज़ ये नहीं कह रहा कि बीवी से मोहब्बत ना करो। हुजूर की हदीस है, आप फरमाते तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवियों से बेहतर है, और मैं तुम में सबसे ज्यादा अपनी बीवियों से बेहतर हूं, बीवियों के लिए बेहतर हूं। ये कभी कहीं नहीं आया कि आपने बीवी से मोहब्बत नहीं करनी। लेकिन कुरान का तकाजा ये है, अल्लाह और अल्लाह का रसूल तुमसे कह रहे हैं बीवी से मोहब्बत कर, लेकिन सब की मोहब्बत पर मेरे और मेरे महबूब की मोहब्बत गालिब हो। जैसे ये जब बदर लड़ी गई ना, तो जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के एक साहबजादे वहां से लड़े थे काफिरों की तरफ से।
اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی غلامی میں تھے، بعد میں انہوں نے ایمان قبول کر لیا۔ ایک دن بیٹھے ہوئے تھے تو آپس میں گفتگو شروع ہو گئی۔ بیٹا باپ کو کہتا ہے کہ آپ میرے تیر کی زد میں تھے، میں نے تیر چھوڑا بھی نشانہ لے کے، لیکن کیا ہوا، کفر پہ باپ کی محبت غالب آ گئی، میرا ہاتھ کانپ گیا، یہ سامنے والد ہے تو آپ بچ گئے۔ یہ ہے اسلام، یہ اسلام، یہ قرآن کا تقاضا ہے۔ یہ نہیں کہ بیٹے سے محبت نہ ہو۔ جناب صدیق اکبر نے جواب دیا، آپ نے فرمایا سنو، تو کفر میں کچا تھا اس لیے تیرا ہاتھ کانپ گیا، نشانہ چوک گیا، لیکن یاد رکھ ابو بکر اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں کچا نہیں تھا، اگر تو میری تلوار کی زد میں آتا میں نے تیری گردن اتار دینی تھی۔ یہ نہیں کہ محبت نہ ہو، لیکن یہ ہے ان سب محبتوں پہ اس کی محبت غالب ہو، ان سب محبتوں پہ اس کی محبت غالب ہو۔ لیکن کیا ہوا، حضور پہلے کہتے ہیں ان قریب میری امت پہ وقت آئے گا یہ بھول جائیں گے، یہ بھول گئے۔ اور میں کہتا ہوں حضرت جی یہی رستہ تھا جس کو ہم چھوڑ گئے حضرت، ہاں پتہ، لیکن حضور نبی علیہ السلام پہلے فرما گئے وَيُحِبُّونَ الْخَلْقَ وَيَنْسَوْنَ الْخَالِقَ، یہ مخلوق سے تو پیار کریں گے لیکن خالق کو بھول جائیں گے۔ پتر ہر چیز نال ود کے اللہ تے اللہ دے رسول نال پیار کرنا، ہر چیز نال، ہر چیز نال ود کے اللہ تے اللہ دے رسول نال پیار۔ پھر محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں وَيُحِبُّونَ الذُّنُوبَ وَيَنْسَوْنَ التَّوْبَةَ، گناہوں سے تو پیار کریں گے لیکن توبہ کو بھول جائیں گے۔ پتر پوری کوشش کرنی ہے بچنا، لیکن جو ہو جائے تو معافی مانگ لینی ہے۔ میرے حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے، آپ فرمایا کرتے تھے بابا جدو سائیکل سڑک تے چڑھنی ہے تینے پینچر ہونا ہی ہونا ہے، جدو سائیکل سڑک تے چڑھنی ہے تینے پینچر ہونا، جدو گڈی سڑک تے چڑھنی ہے تینے پینچر، بس پینچر رہن نہ دیں، فٹ توبہ دا پینچر لا لیں، پینچر انہیں پتر ہونا ہی ہونا ہے، غلطی ہونی ہی ہونی ہے، لیکن بس من جائیے حضرت پتر، اڑی ہونا، اڑنا شیطان دا کم ہے۔ وہ تو غلطی کی تھی، اللہ نے پوچھا یہ کی کیتا ہی، کہندا انا خیر منہ، اڑ گیا گوں، غلطی نہیں منی، اڑ گیا، کہندا انا خیر منہ، میں آدم علیہ السلام نال بہتر ہاں، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، ٹھیک ہے جی۔ تو پھر کیا ہوا، پھر گلے میں تو کے لانا ڈال دیا گیا۔ پتر کدی نہ اللہ آپ سب کو داڑھی کی توفیق عنایت فرمائے۔ پتر جے نہیں نہ رکھی تے اگوں اڑی ہوئی نہ کدی، کتھے لہی ہے، کتھے لہی ہے، فٹ من جائیے۔ میرا یہ مونچھوں کا معاملہ ہے نا، اللہ میرے پاس بڑے دلائل ہیں، ایویں تو میں بھی نہیں رکھی ہیں، لیکن پتر میں کدی بھی نہیں اڑیا کسی نے۔ جدو کسی نے کیا میں کہنا پائی غلطی ہے، دعا کر اللہ معافی دے چھڑے، من جانا پتر، اڑی ہونا کدی کدی بھی، توبہ استغفار۔ اور پتر جو باہر کے حالات چل رہے ہیں، جو معاملات ہیں، ہمیں تو بڑی کثرت سے استغفار کرنی چاہیے۔ کسی نے حضرت سیدنا سفیان ثوری سے پوچھا، عرض کی حضور میں تسبیح زیادہ پڑھوں کہ توبہ زیادہ کروں؟ آپ نے فرمایا تو توبہ زیادہ کیا کر۔ اس نے عرض کی حضور وجہ؟ آپ نے فرمایا کپڑا گندا ہو جائے نا تو اس کو خوشبو کے بجائے صابن کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارے کپڑے بھی بڑے گندے ہیں، اس کو توبہ کے صابن سے دھوتے رہا کرو حضرت، اس کو توبہ کے صابن سے دھوتے رہا کرو حضرت۔ لیکن محبوب نے کیا فرمایا، ان قریب میری امت پہ وقت آئے گا، کیا ہوگا، وَيُحِبُّونَ الذُّنُوبَ وَيَنْسَوْنَ التَّوْبَةَ، گناہوں سے تو بڑی محبت کریں گے، توبہ کو بھول جائیں گے۔ ہمیشہ یاد رکھنا پتر، توبہ کا دروازہ آخری سانس تک کھلا ہے، لیکن پتر آخری سانس تک انتظار نہ کرنا، جب ہو جائے اسی وقت توبہ کر لینا۔ اور دوسری بات، گناہ کر کے کبھی اڑنا نہیں، دلیل نہیں دینی آگے سے، مان جانا بھائی غلطی ہے، اللہ مجھے معاف کر دے۔